अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो सबसे पहले आप लोगों तक पहुंच सके। मेरी वीडियोस को लाइक और शेयर कर दीजिएगा, शुक्रिया। अच्छे अच्छे कमेंट में अपनी अच्छी अच्छी राय का इज़हार ज़रूर कीजिएगा। चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ। कभी कभी बहुत थक जाती हूँ, सब छोड़ना चाहती हूँ, फिर याद आता है कि जब अल्लाह का रास्ता चुना जाता है तो अल्लाह आज़माता भी है। ये कैसे हो सकता है कि कोई अल्लाह के रास्ते पर चले और आज़माया ना जाए। कभी देखा है कि सोना आग में जले बगैर कुंदन बन गया हो। तपिश तो सहनी ही पड़ती है निखरने के लिए। हर किसी की नेमतें भी अलग हैं, हर किसी की आजमाइशें भी, हर किसी की कहानी अलग है, सबक अलग हैं। कभी किसी और को देखकर ये मत सोचें कि मैं महरूम हूँ। आप पर भी आपके रब की बहुत अता है। बेशक अल्लाह का ज़िक्र रूह तक में सुकून भर देता है। गम कोई भी हो, फ़िक्र कितनी ही हो, परेशानी जितनी भी बड़ी हो, दिल पर लगने वाली चोट कितनी ही गहरी हो, दिल को एक बार राज़ी कर लें, मनवा लें। वो अल्लाह है ना, मेरा अल्लाह, मुनसफ़, रहीम, मालिक, हाकम, मेरा सब कुछ। दिल पुरसकून हो जाता है और हल इस कदर जल्दी निकल आते हैं कि गुमान भी नामुमकिन हो। ए अल्लाह, खूबसूरत कर दे हमारी सोच को, फ़िक्र को, ज़बान को, बयान को, लहजे को, अल्फाज को, समात को, बसारत को, बातन को और ज़ाहर को। आमीन या रब्बिल आलमीन। कायनात में सुकून सिर्फ़ अल्लाह के ज़िक्र में है। अल्लाह की याद के सिवा दुनिया की कोई भी चीज़ दिल की वहशतों और अंधेरों को हरगिज़ ख़त्म नहीं कर सकती। याद रखो, अल्लाह के ज़िक्र से ही दिलों को तसल्ली हासिल होती है। हदायत पाने की लाजमी शर्त। हदायत का तलबगार होना है। इस दुनिया की सबसे कीमती चीज़ बग़ैर तलब के नहीं मिला करती। अल्लाह जिसे चाहता है चुनकर अपना बना लेता है और अपनी तरफ आने का रास्ता उसी को दिखाता है जो उसकी तरफ रुजू करता है। अल्लाह की रहमत। जब दुनिया के जमीलों से ज़्यादतियों से थकने लगो तो अल्लाह की रहमतों को ख़ास कर उसकी बनाई जन्नत को याद करके राहत हासिल कर लिया करो। असल ठिकाना तो वही है। दुनिया तो बस आजमाइश है, खारदार जाड़ियाँ हैं जिनसे दामन बचा कर निकलना है। हर किसी की नेमतें भी अलग हैं, हर किसी की आजमाइशें भी, हर किसी की कहानी अलग है, सबक अलग हैं। कभी किसी और को देखकर ये मत सोचें कि मैं महरूम हूँ। आप पर भी आपके रब की बहुत अता है। जो कुरान नहीं पढ़ते वो बेमज़ा और बेखबर ज़िंदगी गुजारते हैं। उन्हें पता ही नहीं कि सब्र क्या है, तवक्कल क्या है, तकवा क्या है, अल्लाह की रज़ा क्या है। वो गाफिल कितने हैं जिन्हें इतनी कीमती बातों, इतने खूबसूरत ताल्लुक़ का एहसास तक नहीं है। वो कितनी बेरौनक ज़िंदगी गुजारते हैं। अपनी ही उलझनों में वो अल्लाह को अपने करीब महसूस ही नहीं कर पाते। कुरान को अपना मंशूर बना लें। कुरान मुसीबत में हिम्मत का सामान है। टूटे हुए इरादों को मजबूत और गिरती हुई हिम्मत को संभालने वाला फरमान है। कुरान उखड़ते हुए कदमों को मजबूती फराहम करने का रुबानी इंतज़ाम है। कुरान एक ऐसा साथी है जो सुकून के ख़जाने देता है। इज़्ज़तें इंसान का मुकद्दर बन जाती हैं। इंसान से ऐसा गुनाह छुड़वा देता है जो उसके लिए छोड़ना बहुत मुश्किल होता है। दिल नरम हो जाता है कि हक बात कबूल करने वाला दिल मिल जाता है। इंसान के अमाल, अफ़कार सब लफ़्ज़ अल्लाह से शुरू होते हैं और लफ़्ज़ अल्लाह पर ही आखिर होने लगते हैं। यहाँ सिर्फ़ यहाँ तक ही नहीं, इंसान को माजी का मतज़ाद बना देता है। मैंने बहुत लोगों को हदायत का तलबगार पाया है, मगर वो हदायत का मतलब नहीं समझते। हदायत कोशिश और अमल मांगती है। हदायत नाफा इल्म से जुड़ी है, यानी कुरान। जो लोग इसको पाबंदी से थाम लेते हैं वो हदायत की राहों पर सफ़र करना शुरू कर देते हैं और ये सफ़र इंसान को दोनों जहानों में कमाल बख्शता है। कुरान की पाबंदी से मुराद इसको मजबूती से थामना है। तभी उन लोगों की तरह हदायत मिलेगी जिन पर रब ने अनाम किया था। बेशक।
وہاں وہ بارش کا ایک ننھا سا قطرہ بنی تھی جس سے ساری زمین تو سیراب نہ ہو البتہ کسی ایک چمٹی کی پیاس بجھانے یا کسی بیج کو پھاڑنے یا کسی پھول کے کھلنے میں یا سمندر میں شامل ہو کر کسی سیپ میں داخل ہو کر موتی کے بننے میں اس کا بھی کردار تھا۔ وہ اپنے رب کے حضور ناکام نہیں ہونا چاہتی تھی۔ ہمارا دنیا میں آنے کا مقصد دنیا کی رنگ ریلیوں میں کھو کر ہم نے اپنے دل کا سکون ہی برباد کر لیا ہے۔ اللہ نے ہمیں دنیا میں کس لیے بھیجا آج ہم وہ بھول چکے ہیں، پر ہمیں لگتا ہے ہم اس دنیا میں اچھا نام، بڑا سا اسٹیٹس، بڑی گاڑی، خوبصورت سا بنگلہ، بیوی بچے، بڑے عہدے، ان سب کے لیے اللہ نے ہمیں پیدا فرمایا ہے۔ تو سب سے بڑی غلطی یہی ہے کہ ہم اپنے مقصد کو بھلا کر ان چیزوں میں کھو گئے ہیں۔ یہ چیزیں بے شک ہمارے لیے ضروری ہیں، مگر ضرورت کی حد تک ہم دیکھتے ہیں نا، کشتی جب تک پانی کے اوپر چل رہی ہوتی ہے وہ بالکل صحیح چلتی ہے، جب پانی کشتی کے اندر آ جاتا ہے تو کشتی کو ڈبو دیتا ہے۔ اسی طریقے سے جب ہمارے اندر دنیاوی چیزوں کی محبت حد سے زیادہ اتر جائے تو ہماری زندگی تلخ ہو جاتی ہے۔ ہمارا دنیا میں آنے کا مقصد اللہ کو راضی کرنے کا ہے۔ اس دل میں اللہ کی محبت کو لے کر آئیں، اسی کو راضی کرنا اپنا مقصد بنائیں۔ بے شک کچھ لوگ کہتے ہیں کہ اللہ کو گن گن کر یاد کرنے کی کیا ضرورت ہے۔ یہ بات وہی کہتا ہے جو تسبیح کو جانتا نہیں۔ تسبیح اور ذکر میں فرق ہے۔ تسبیح گنی ہوئی ہے، ذکر ان گنت ہے۔ ہر مخلوق اللہ کی تسبیح کرتی ہے، ہر مخلوق کی اپنی تسبیح ہے، مگر انسان کی ایک نہیں کئی تسبیحات ہیں۔ اگر گنے گا نہیں تو کئی تسبیحات مسلسل کیسے کرے گا؟ اللہ اندازے سے گن کر بھی دیتا ہے اور بے انداز بھی دیتا ہے، اس لیے اللہ کو ہر رنگ سے یاد کرنا ہوتا ہے، گن کر بھی اور بغیر گنے بھی۔ بے شک گلی محلے میں آتے جاتے میں نے کبھی کسی لڑکی کو نظر لطف سے نہیں دیکھا۔ جانتی ہو کیوں؟ تاکہ وہ خدا تم پہ کسی کی نظر بد نہ پڑنے دے۔ پتہ ہے اللہ تعالیٰ قرآن میں کہتا ہے پرہیزگاروں کے لیے پرہیزگار عورتیں ہیں اور بدوں کے لیے بد۔ یہ آیت میرے دل میں اپنا گھر بسا چکی ہے۔ جن رشتوں میں ایک دوسرے کو دل سے عزت دی جائے وہ برے حالات یا مجبوری میں خاموش ضرور ہو جاتے ہیں لیکن ٹوٹتے کبھی نہیں۔ اور رزق صرف پیسہ نہیں ہوتا، دل کا سکون، تقویٰ، اپنوں کی محبتیں، نماز میں خشوع، اچھی تلاوت، حیا، یہ سب بھی رزق ہوتا ہے۔ جب آپ اللہ کے لیے کچھ چھوڑتے ہیں، حرام سے بچتے ہیں، اپنی نفسی خواہشات سے خود کو روکتے ہیں تو اللہ آپ کو اس کا بہترین اجر دیتا ہے۔ اللہ آپ کے ہر ایک عمل سے باخبر ہے۔ انسان بھول جاتا ہے، اللہ نہیں بھولتا۔ اسے یاد ہے کب کب آپ نے خود کو روکا تھا حرام سے۔ آپ کے اندر طاقت تھی لیکن آپ نے بس اللہ کی رضا کے لیے خود کو روکے رکھا۔ وہ وقت دور نہیں جب آپ کو آپ کے صبر کا اجر دے دیا جائے گا اور آپ کو ہمیشہ کے لیے خوش کر دیا جائے گا۔ یا رب، میں اپنے دل کو تیرے سپرد کرتی ہوں کہ یہ کمزور بہت ہے، مجھے ہر پل بے بس اور مایوس کرتا ہے۔ بس تو مجھے مایوسی کے اندھیروں سے نکال دے۔ اے میرے پاک پروردگار، میرے دل کو مضبوط کر دے اور ایمان پر استقامت دے دے۔ بے شک تیرے علاوہ کوئی معبود نہیں، تو پاک ہے، میں ہی ظالموں میں سے ہوں۔ اگر آپ نظر انداز کرنے کے ماہر نہیں تو آپ بہت کچھ کھوئیں گے۔ سب سے پہلے اپنا سکون۔ کسی دوسرے کے لیے سکھ ڈھونڈنے والے کی ذات پر سکھ آسمان سے برستے ہیں۔ فاصلے کبھی رشتے الگ نہیں کرتے اور نزدیکیاں کبھی رشتے نہیں بناتی۔ اگر احساس سچے اور پرخلوص ہوں تو رشتے ہمیشہ زندہ رہتے ہیں۔ انسان کی حقیقت یہ بھی ہے کہ وہ تب تک لوگوں سے امید لگائے رکھتا ہے جب تک مٹی میں مٹی نہ ہو جائے۔ ناظرین، اگر آپ کو میری ویڈیوز اچھی لگتی ہیں تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجئے، بیل آئیکن کو پریس کر دیجئے تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ لوگوں تک پہنچ سکے۔
میری ویڈیوز کو لائک اور شیئر کر دیجیے گا، شکریہ۔ اچھے اچھے کمنٹ میں اپنی اچھی اچھی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ ملتے ہیں دوبارہ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔